अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पॉडकास्ट विद मनीज़ मोइन। और आप जानते हैं कि इज़राइल ने अटैक किया कतर पर, इससे पहले इज़राइल ने अटैक किया ईरान पर। मगर माजी में हम देखते आए हैं कि वर्ल्ड ऑर्डर चेंज होता है। जब से इसराइल बेलगाम हुआ है, पूरी दुनिया एक बार से हरकत में आ गई है, और यहाँ तक कि इस्लामी ममालिक को भी ये फ़िक्र लाहक हो गई है कि गालिबन इसराइल का अगला निशाना वो हो सकते हैं, खा वो तुर्की हो, वो सऊदी अरब हो, या वो एक बार फिर से ईरान ही क्यों ना हो। और इज़राइल की तो ये रविश रहती है, आप लेबनान देख लें, आप शाम देख लें, इज़राइल ऐसा पहले भी करता रहा है और अभी भी वो इस अज़म का इयादा करता है कि अगर किसी ने इसराइल के बारे में बात की तो उसको छोड़ा नहीं जाएगा। इसराइल उसके पीछे, उसके घर तक जाएगा और उसने जो बात की हुई है उसका बदला लेगा। और आप ये बिल्कुल मत भूलिए कि बेंजामिन नेतन्याहू ने इसराइल के हवाले से क्या स्टेटमेंट्स दिए, या फिर बेन गुरियन की तरफ जाएं आप, उसने क्या स्टेटमेंट्स दिए थे। उसने ये कहा था कि मेरा अगला निशाना पाकिस्तान होगा। तो वो पाकिस्तान की बारी कब आएगी इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन पाकिस्तान अब क्या करेगा इस बारे में ज़रूर कह सकती हूँ। इस्लामी दुनिया एक बार फिर से मुतहर्रिक हो गई है और तमाम मिलकर बैठ कर बात कर रहे हैं कि डिफेंस कैसे पैदा करना है, इसराइल को कैसे पट्टा डालना है, और अमेरिका को क्या मैसेज देना है, चीन की क्या पॉलिसी होगी, रीजनल जो पॉलिटिक्स है उसको किस तरह से लेकर चला जाएगा, रीजनल डिफेंस को कैसे बेहतर किया जाएगा। ऐसे में आप ये देखें कि OIC की कॉन्फ्रेंस होती है जब कतर पर अटैक होता है, उसके बाद अब आप देखें कि एक मुआहिदा तय पाता है जिसका नाम है स्ट्रैटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट, और ये होता है सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान, जो कि ज़रूरत वक्त भी है। मगर ऐसे में जो दीगर इस्लामी ममालिक हैं, जो मिडल ईस्ट कंट्रीज़ हैं, उनका क्या बनेगा, उनके दिफा का क्या होगा, ये तमाम मामलात गौर तलब हैं जिन पर बात होना बहुत ज़रूरी है। मेरे साथ एक सीनियर जर्नलिस्ट उमर बशीर मौजूद हैं, बिला ताखीर उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उमर, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। आप बताइए कैसी हैं? फ़िलहाल तो कुछ कंफ्यूज्ड हूँ, कुछ परेशान हूँ कि क्या इज़राइल अटैक कर सकता है। देखिए, आपके इज़राइल ने कतर पर अटैक किया, इज़राइल ने उससे पहले ईरान पर अटैक किया, फिर शाम में, फिर लेबनान में, और इस तरह कतर जो था वो एक छठा मुल्क बना। तो इज़राइल अगर इतना ही बेलगाम हो गया तो क्या वो पाकिस्तान पर अटैक करने की जुर्रत कर सकता है? जी, बिल्कुल कर सकता है और इसमें कोई शक भी नहीं है। अभी आपने डेविड बेन गोरियन की स्टेटमेंट दी थी और उससे पहले बल्कि उसके बाद अभी जो नेतन्याहू हैं, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं इसराइल के, वो भी बाज़ दफ़ा कई पॉइंट्स पे कह चुके हुए हैं कि जो पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर बॉम्ब है उनके लिए वो ख़तरा है, तो वो उसको न्यूट्रलाइज़ करना चाहते हैं। तो उसके लिए ये सारे प्लॉट्स और एफ़र्ट्स जारी थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और उन्होंने एक एफ़र्ट भी की पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इंडिया के ज़रिए, और जिसमें इंडिया फ्रंट पे था। उन्होंने अटैक किया पाकिस्तान पे पहलगाम इंसिडेंट। अच्छा, मैं आपको यहाँ पे याद दिलवाऊँ कि हमारी आवाम को बड़ा पता है और बड़े वेल अवेयर हैं इन इंफॉर्मेशन से, इस नॉलेज से, कि जब 2019 में इंडिया ने अटैक किया था पाकिस्तान के ऊपर, तो पाकिस्तान ने उस वक्त भी इंडिया के 2 जहाज़ गिराए थे। जी जी। और उस वक्त भी एक बड़ा शोर मचा था कि इसराइली पायलट्स भी इन्वॉल्व थे उस सारी एक्टिविटी में, इसराइल के जहाज़ भी वहाँ पे उड़ते रहे। जिसके बाद हमने अभिनंदन ही गालिबन उनका नाम जी, था, अभिनंदन। उनको वापस किया था। इस दफ़ा भी कुछ ऐसा ही उन्होंने प्लान किया था, लेकिन पाकिस्तान की सिंघा नाम था उस पायलट का, जो अभी तक भारत सामने नहीं ला सका, और पाकिस्तान ये कहता है कि वो अब इस जंग के अंदर टारगेट हो चुकी थी, वो भी न्यूट्रलाइज हो गई थी। हाँ, ये जो अभी खातून की बात जी करी, जी। जी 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 जी, वो अभी भी उसकी कल भी इंफॉर्मेशन आ रही थी। एक मेरे दोस्त हैं एयरफोर्स में, बड़े अच्छे, उन्होंने मुझे इन्फॉर्मेशन दी कि यू कैन काउंट इट 7 नाउ। तो अच्छा। मैंने कहा वो मतलब कहते हैं आप शिवांजी को भी काउंट कर लें, हाँ वो जो शिवांजी खातून थी उसके हवाले से। हाँ जी, तो फिर मेरी ज़्यादा उसका बात नाम वही नहीं। पूरा उसका नाम था, हाँ, सिंघा अगला नाम था। तो वो मेरी अभी तक कन्वर्सेशन चल रही है, तो वो जैसी कुछ चीज़ें आएंगी मज़ीद इंशाल्लाह आपको बताएंगे भी। लेकिन बात हो रही थी कि उस वक्त भी एफर्ट के पीछे इसराइल था, इस दफ़ा भी इसराइल था, लेकिन विद द ब्लेसिंग ऑफ गॉड कि हमारी इस वक्त जो मिलिट्री लीडरशिप है, पॉलिटिकल लीडरशिप से ज़्यादा वो अवेयर थी। उनका काम ही यही है। जनरल आसिम मुनीर साहब, उनको पता था इन चीज़ों का, हमारी एयरफोर्स को पता था, तो दे वर वेरी वेल ट्रेंड एंड वेरी वेल प्लान्ड दे हैव फॉर द इंडिया। क्रेडिट गोज टू ज़हीरुद्दीन बाबर। ज़हीरुद्दीन बाबर साहब, आसिम मुनीर साहब, मैं कहूँगा, क्योंकि इस वक्त हु इज़ कॉलिंग द शॉट, इट मैटर्स इज अ लॉट। द आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान, यस, द फील्ड मार्शल इट इज़ द हिमसेल्फ। रियल गिमिक इन द वॉर। ये जो किसने डिसीजन लेना है, हाँ इन्फॉर्मेशन आ रही होती। खैर, लॉन्ग कट टू शॉर्ट, हम आते हैं इस तरफ कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है, जी, इसके अंदर से क्या निकलने वाला है। क्या निकलेगा? अच्छा, इसमें है क्या ये जो स्ट्रैटेजिक डिफेंस
एग्रीमेंट है, इसमें पाकिस्तान सऊदी अरब के लिए क्या कर सकता है? अच्छा, इसमें ना 3 चीज़ें हैं जो अभी तक सामने आई हैं इस एग्रीमेंट के अंदर से, और एक और चीज़ भी है जो छुपी हुई है जो इंडियंस को पता है। अब वो कैसे पता है वो मैं आपको बता देता हूँ। हमें पता है? जी डेफिनेटली, हम तो उसके ऊपर बड़े अरसे से काम कर रहे हैं, और इंशाल्लाह बफज़ल खुदा ये पूरी दुनिया देखेगी कि पाकिस्तान ने जो अगले आने वाले 5 सालों में प्लान किया हुआ है और जो चीज़ें पाकिस्तान ने चेस बोर्ड पे रख दी हुई हैं, वो अमेरिका क्या, अब पूरा यूरोप देखेगा, बल्कि वो वर्ल्ड कंट्रीज़ जो अपने आप को उस सुपर पावर के अगेंस्ट अपने आप को एक सुपर पावर कंसीडर कर रहे हैं, उनको भी पता है कि पाकिस्तान के पास क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, और पाकिस्तान की जो मिलिट्री है या पाकिस्तान के अंदर जो ब्रेन है वो किस कदर उनसे ज़्यादा आगे सोच रहा है, और उनसे आगे ये हमें एक अपॉर्चुनिटी मिलने की दे रहा है। वो हमें लकीली वी गॉट द चांस मिल गई है, 2 जगहों पे मिली है, एक इंडियन वॉर वाली और एक ये जो इसराइल ने कतर पे हमला किया उसके अंदर से। अब इसमें 3 चीज़ें इस एग्रीमेंट के अंदर, एक है जी कि पाकिस्तान और सऊदी अरब इंटेलिजेंस शेयरिंग करेंगे। पाकिस्तान किसी जगह पे अपने ताल्लुकात इस्तेमाल करते हुए उसके पास कोई भी इंफॉर्मेशन आए कि रिगार्डिंग सऊदी अरब अगर इसराइल अटैक करने जा रहा है या इस सऊदी अरब से मुतल्लिक किसी जगह पे भी उसको कोई ख़तरा नज़र आता है, अपनी रीडिंग के अंदर जो पाकिस्तान की आइज़ हैं उनके अंदर रेडार सिस्टम है, ISI काम कर रही है, मिलिट्री इंटेलिजेंस है, या किसी तरह की भी इंफॉर्मेशन अफगानिस्तान से मिलती है या किसी भी मुल्क से मिलती है, तो पाकिस्तान विल शेयर टू सऊदी अरब। दूसरी चीज़ ये है कि साइबर सिक्योरिटी के ऊपर, ठीक है, पाकिस्तान ने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के अंदर इंडिया को जो इस दफ़ा मात दी है ना, उसके बाद पाकिस्तान का साइबर सिक्योरिटी के ऊपर बड़ा अच्छा कंट्रोल है। बड़े सारे, और इसमें चीन ने भी पाकिस्तान की मदद की थी। डेफिनेटली चीन को पता है कि जो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, जियोपॉलिटिकल रोल है जो पाकिस्तान का, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसके बगैर चाइना भी आगे नहीं जा सकता। उसके लिए भी हम मजबूरी बने हुए हैं और हम उस चीज़ को बड़ी अच्छी तरह यूटिलाइज कर रहे हैं, और अब वही काम सऊदी अरब भी हमारे साथ करेगा। जी डेफिनेटली। हमारी यूटेंसिल्स में से एक ये भी है कि हमारी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वो चाइना के साथ हमने किस तरह यूज़ करनी है। बड़े सारे लोग कहते हैं जी कि आप अमेरिका की तरफ क्यों मूव कर रहे हैं, चाइना की तरफ क्यों नहीं करते। चाइना तो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है पूरी दुनिया को, और चाइना की टेक्नोलॉजी और ये वो, हमारे बड़े सारे रीजंस हैं। हम किसी के साथ अलायंस में या ग्रुप में नहीं जा रहे। ठीक है, साइबर सिक्योरिटी, हाँ, पॉलिसी है। और तीसरा, अच्छा, तीसरी चीज़ ये है कि पाकिस्तान जो पहले भी सऊदी अरब की मिलिट्री को ट्रेन करता आ रहा है, जब सऊदी अरब के वो खाना काबा पे वो जो हुआ था अटैक वाला मामला, उसके अंदर पाकिस्तान ने उसके बाद मिलिट्री असिस्टेंस देनी शुरू कर दी थी सऊदी अरब को, तो पाकिस्तान उनके मिलिट्री ट्रेनिंग उनको दे रहा है, तो ये कंटिन्यू रहेगा। वो लोग यहाँ पे आएंगे, आते भी हैं पाकिस्तान की पीएम ये काम तो वो ऑलरेडी सऊदी अरब के अलावा भी कई ममालिक के साथ कर रहा है, बिल्कुल, लेकिन फलस्तीन के साथ भी कर रहा है। हाँ जी, अब वक्त की ज़रूरत है कि ये सारी चीज़ें इस वक्त आके क्यों इतनी उनके ऊपर फोकस होना शुरू हुआ। वो ये था कि ये पहले से प्लान चल रहा था, ये कोई कतर वाले मामले पे नहीं हुआ, लेकिन जब वो इंसिडेंट हुआ उसके ऊपर उस एग्रीमेंट का होना, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का फ्लाई करना और F-16 के ज़रिए उनको सऊदी अरब का रिसीव करना और उनको एक वेलकमिंग जो वो रेड कारपेट और वो सारा देना, पूरी दुनिया ने देखा कि ये क्या होने जा रहा है। जैसे तो शहबाज शरीफ MBS के साथ लगे थे ना, गले मिले थे, तो मैंने कहा ये तो जैसे कोई अच्छा, मुझे उनके वो उस हंसने में और उस मुस्कुराने में पाकिस्तान जैसा एक छोटा बच्चा अपनी माँ के गले लगता है ना, वो उस तरह शहबाज शरीफ साहब MBS के गले लगे हुए थे। इतनी बड़ी इकॉनमी है, उनके पास पेट्रोल है पूरी दुनिया में, फिर अरब ममालिक, हमारे पास क्या है, हमारे पास अफवाज है। अभी इसको अनफोल्ड करते हैं ना कि हम कैसे उनको यूटिलाइज कर रहे हैं। अच्छा, तो जब वो गए मिले तो पूरी दुनिया ने देखा कि ये क्या हुआ। इंडियंस की खास तौर पे उनके ऊपर नज़र थी। जो चौथी चीज़ है ना, वो इंडिया से जुड़ी हुई है, मैं आपको बताऊंगा उसमें। तो इंडियंस ने देखा कि ये क्या हो रहा है, फिर उन्होंने स्टेटमेंट जारी की। उनके जो इंडियन स्पोक्स पर्सन है फॉरेन ऑफिस के, रिंद्रा जायसवाल के पता नहीं कुछ इस तरह का नाम है, उन्होंने कहा जी हमें पता था ये होने वाला है, हम इसका जायजा ले रहे हैं। वो रिपरकशंस क्या होंगी, इसके बाद इसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगी, इसके ऊपर काम उमर, मुझे ये कहना चाहिए कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है, उससे इंडिया के एक दफा कान खड़े हो गए कि ये होने क्या जा रहा है। इंडिया को परेशानी लाहक हो गई है इस एग्रीमेंट से, बहुत ज्यादा। एक तो उन्हें परेशानी ये है कि पाकिस्तान उनके नेबरहुड में है और पाकिस्तान ने जहाँ उनका 6-0 किया वहाँ 60-0 का दावा करा, और ऊपर से अब सऊदी अरब भी पाकिस्तान के साथ खड़ा हो गया है, तो फिर तो इंडिया की ईंट से ईंट बजेगी। एग्जैक्टली। एक और ऑप्टिक्स है,
انڈیا اور اسرائیل مل کے کام کرتے ہیں، اس کو بھی مت بھولیے گا، اس تناظر میں بھی کیونکہ پریشانی اسرائیل نے ڈرونز فراہم کیے تھے انڈیا کو، اور انڈیا نے وہ ڈرون چلائے تھے پاکستان پر، اور پاکستان نے ان ڈرون کا کیا کیا تھا، گیند اور بلے کی طرح چوکے چھکے مارے تھے ان آپ ڈرونز نے کو. وہ تصویر دیکھی تھی جس میں وہ عوام اور فوجی دونوں مل کے شوٹ کر رہے تھے، ہاں، لوگ کیونکہ موٹر سائیکل پہ اٹھا کے لے عوام گئے. دیکھنے آئے تھے کہ یہ گھن گھرج ہوتی کیسے ہے، ہوتی اب جب جنگ ہوتی ہے تو پھر جنگ لڑی کیسے جاتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا خیر، اب اس میں جب یہ ساری دنیا نے دیکھ لیا تو اب اس کے اوپر بحث ہونی شروع ہوگی کہ یار یہ کیا ہے. دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ جی قطر پہ حملہ ہونے کے بعد یہ معاہدہ کیا ہے ایسا ہی ہے، کیونکہ حملہ ہو چکا ہوا تھا، یہ آلریڈی پلان تھا. پھر انہوں نے موقع دیکھا اور انہوں نے کہا چلو جی اس کو جو ہے نا کک سٹارٹ کرتے ہیں، پوری دنیا کو پتہ چل جائے سعودی عرب اور پاکستان کتنے اچھے دوست رہے ہیں. ماضی میں کسی کو غلط فہمی ہو کہ وار کے دوران سعودی عرب نہیں بولا تو وہ دور ہو جانی چاہیے. جی، اگر ایسا کچھ ہوتا کہ سعودی عرب انڈیا کے ساتھ کھڑا ہے یا ان کے بزنس ٹائز ہیں اس وجہ سے وہ نہیں کر رہا تھا تو یہ غلط فہمی اب دور ہو جانی چاہیے. بھارت کی اصل میں غلط فہمی دور ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ چین اور انڈیا کا بھی ٹریڈ موجود ہے، لیکن چین نے کیسے پاکستان کا ساتھ دیا. اب اسی طرح انڈیا اور سعودی عرب کا کتنا بھی ٹریڈ ہو، لیکن سعودی عرب پاکستان کے ساتھ ہے. کچھ سفارتی معاملات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے کچھ کنٹریز ایکسپریسو ہو جاتے ہیں، کچھ ایکسپریس نہیں کرتے، تو وہ لیکن بیہائنڈ دا وال یا بیہائنڈ دا سین یہ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. اب اس کی سب سے بڑی جو اس اکارڈ کی تھریٹ ہے وہ 2 کنٹریز کو ہے، تیسرا بھی ہمارے نیبر میں ہے وہ انڈیا ہے، وہ تھوڑا لیسٹ ہے. سب سے زیادہ اس کی ٹینشن ہے امریکہ کو، حالانکہ وہ بڑی دور بیٹھا ہوا ہے. امریکن ساری بیسز تقریباً 21 کے قریب گلف میں ہے، قطر میں ہے، سعودی عرب میں ہے اور دوسرے ریجنل کنٹریز میں. امریکہ بھی پریشان ہو گیا پاکستان اور سعودی عرب کے ایگریمنٹ سے. بھائی یہ کون آ گیا جس نے میرے علاوہ اس پوری دنیا میں کسی کنٹری کو پروٹیکشن دینی تو امریکہ کے علاوہ کوئی نہیں دے رہا. یعنی کہ ہم بھی نیٹو کے طرز کا کچھ بنانے جا رہے ہیں. ایگزیکٹلی یہ وہ نیٹو کی ایک وہ بڑا اچھا کسی نے لکھا ہوا تھا کہ نیٹو کے آرٹیکل 5 ہے. ایگریمنٹ کیا ہے بیسیکلی وہ یہ ہے کہ اگر کسی نے آپ پر حملہ کیا، ہمارا ایک میوچل ایگریمنٹ ہوا کہ اگر آپ پر حملہ ہوا تو میرے ساتھ، میں بھی آپ کے ساتھ اس جنگ میں اتروں گا، اگر مجھ پر حملہ ہوا تو آپ بھی اس جنگ میں میرے ساتھ اتریں گے، تو مل کر دونوں اس کا مقابلہ کریں. اٹیک ایٹ ون کنٹری would be considered as an attack to multiple of the countries. اٹیک آن بوتھ کنٹریز ملٹیپل ہونے جا رہا ہے. ملٹیپل پہ بھی آتے ہیں جی، اس میں ترکی ممکنہ طور پہ، ایجپٹ وہ بھی شامل ہو سکتا ہے. چونکہ ایران اور سعودی عرب کی ایک رائیولری چلتی رہتی ہے تو اس کے حوالے سے بھی خیال کیا جا رہا ہے کہ شاید ممکن ہے، لیکن چلیں وہاں برف پگھل گئی، کچھ بہتر حالات ہیں اس وقت، تو وہ بھی شامل ہو سکتا ہے. لیکن زیادہ تر قطر آنے کے چانسز ہے کہ قطر نے بھی پلان کیا ہوا ہے کہ ہم بھی دیکھتے ہیں کچھ عرصہ اس کے بعد ہم بھی اس میں شامل ہو جائیں گے. اچھا اس میں جب آپ شامل ہو جائیں گے تو سب سے بڑا پرابلم اسرائیل کو ہوگا. اسرائیل تو پاکستان کا بھی دشمن ہے اور سعودی عرب کے ساتھ کچھ عرصہ علاقہ اس نے گریٹر اسرائیل کے لیے ڈیفائن کیا ہوا ہے، وہ سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں آتا ہے. یعنی اسرائیل یہ ارادہ رکھتا ہے کہ اس نے سعودی عرب کے کچھ ایریاز کو ابھی حاصل کرنا ہے، کانفسکیٹ کرنا ہے اور اس کو گریٹر اسرائیل کے پارٹ میں شامل کرنا ہے، جیسے اس نے فلسطین کے اوپر اٹیک کیا ہے، اور وہ ارادہ رکھتا ہے کہ وہ فلسطین جیسا اٹیک ہی سعودی عرب پر بھی کرے. بالکل، مگر اب پاکستان اس کا محافظ ہے. اب زیادہ خطرہ ہو گیا ہے کہ سعودی عرب اس وقت اس ریجن میں ایک تو اسرائیل کا اگریشن اس کو دیکھنے کو زیادہ ملے گا اس اکارڈ کے بعد، اور دوسرا پاکستان اور سعودی عرب کے لیے ایک پرابلم امریکہ سے بھی ہو سکتی ہے. لیکن چونکہ پاکستان کی جو پوزیشن ہے اس ٹائم وار فیئر کے اندر، اسٹریٹجک لوکیشن ہے، جیو پالیٹکس ہے، اس کی وجہ سے امریکہ کے ہاتھ بھی پاکستان کے خلاف اب بندھنے شروع ہو گئے ہوئے ہیں. چائنا پہلے پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا، اب سب پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی مووز کیا ہوں گی، کیونکہ طاقتور کے ہاتھ میں سب کا ہاتھ ہوتا ہے، کمزور کے ہاتھ میں کوئی اتنا جلدی لوگ جاتے نہیں. اور انڈیا کی اس وقت پوزیشن ایسی ہے. اچھا انڈیا کو کیوں پریشانی لاحق ہے اس کے اندر؟ وہ پریشانی اس وجہ سے ہے کہ جو چوتھا پوائنٹ ہے نا شاید اس ایگریمنٹ میں نہ لکھا گیا ہو، وہ ہے نیوکلیئر بومب کے حوالے سے. اچھا سعودی عرب کی بڑے عرصے سے خواہش ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں نیوکلیئر پاور حاصل کر لے، نیوکلیئر. اچھا وہ والی گفتگو بھی یہاں پر شیئر ضرور کیجیے گا، وہ جو امریکی سینیٹر کی سعودی عرب کے ایم بی ایس کے ساتھ ہوئی تھی، وہ کیا تھی؟ جی وہ ایک باب وڈبرگ جرنلسٹ ہیں جنہوں نے 1972 پریزیڈنٹ کا جو الیکشن تھا اس کے حوالے سے بڑی انویسٹیگیشن کی تھی، تو اس کے اوپر ایک مووی بھی بن چکی ہے، آل دا پریزیڈنٹ مین. تو وہ اس میں الیکشن کیمپین کا کچھ برائب تھا اس طرح کا تھا، تو وہ باب وڈبرگ نے اس کو اسٹوری کو ہائی لائٹ کیا، رائٹ کیا، اس کے بعد وہ ایکسپوز ہوئے اور انہیں ریزائن کرنا پڑا. انہوں نے اپنی کتاب وار میں لکھا ہے کہ لنڈسے گرام کی ایم بی ایس سے بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ جی آپ کچھ موٹیوز رکھتے ہیں کہ جی آپ نیوکلیئر پاور یا نیوکلیئر بوم کو ایکوائر کر لیں.
تو اس نے کہا جی کہ نہیں میں بڑے پیسفل پرپز کے لیے نیوکلیئر انرجی کو یوز کرنا چاہتا ہوں, ادروائز مجھے اگر بوم کی ضرورت ہوگی تو میں پاکستان سے خرید لوں گا. اچھا, تو یہ ان کا ٹرسٹ ہے پاکستان کے اوپر, اور ان کو یہ لگتا بھی ہے کہ پاکستان ان کو مشکل وقت میں دے گا. اور تو اب تو یہ چلتا آ رہا اور اب ہوا یہ, مطلب اس کی ہم نے ایگزیکیوشن اس طرح سے دیکھی کہ یہ معاہدہ طے پا گیا. اب اگر سعودی عرب کو اس ایٹم بام کی ضرورت پڑتی ہے تو پاکستان از دیئر ٹو لانچ اٹ فار دیم ڈیفینس کے لیے. اچھا اس میں ایک دو چیزیں ہیں جو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سعودی عرب کے پاس ابھی تک کوئی بام نہیں ہے, لیکن نیوکلیئر ریئیکٹرز موجود ہیں. وہ یورینیم کی افسودگی کے لیے استعمال کر رہا ہے اور اس کو انرجی پرپزز کے لیے یوز کرنا چاہتا ہے. اب اسرائیل کو سب سے بڑی پرابلم اور انڈیا کو یہ ہے کہ اگر سعودی عرب نے یہ کام چھپ چھپا کے شروع کر دیا, اور پاکستان تو اس کے اندر کمپیٹنسی رکھتا ہے, بڑے سارے ممالک کو پاکستان نے جو ہے نا اس طرح کی چیزیں شیئر کی ہوئی ہیں. کوریا نے بھی کی پاکستان کے ساتھ, پاکستان نے کوریا کے ساتھ. خیر اس میں ہمارے جو ہیرو رہ چکے ہوئے ہیں ابھی بھی میرے نزدیک تو ڈاکٹر قدیر خان صاحب, انہوں نے ان کا ایک پراپر نیٹ ورک, اس کے اوپر بڑی ساری سٹوریز چھپی ہوئی ہیں کہ ایران کو شیئر کیا, لیبیا کو شیئر کیا, پابند سلاسل رہے. وہ پابند مشرف صاحب نے ان کو پابند سلاسل بھی رکھا, ہاؤس اریسٹ بھی رکھا کہ ان کے اگینسٹ ہو گیا تھا امریکہ. اچھا تو اب ان کو یہ بڑا ایک دھچکا لگا ہوا ہے, تھریٹ ہے کہ کہیں انہوں نے اگر نیوکلیئر پاور ایکوائر کر لی, بیلنس آف دا پاور کیا ہے. اگر انڈیا نے نیوکلیئر بم بنا لیا نا تو پاکستان کو بھی بنانا ہے بیلنس کرنے کے لیے, ڈیٹرنس کے لیے. ٹھیک ہے, اگر ان کے پاس بوم ہے, پاکستان کے پاس نہیں ہے, تو وی آر ویک. وہ ہمیں کسی بھی وقت کسی بھی طرح کی دھمکی دے کے کچھ بھی کروا سکتے ہیں. تو ابھی تو بھارت کے پاس بھی ہے نا, بھارت کے پاس بھی ہے جی. تو اب ہمارے پاس بھی ہے, ان کے پاس بھی ہے. اب مقابلہ برابر کیا ہے, اسرائیل کے پاس ہے, سعودی عرب کے پاس نہیں ہے. ایران بنا رہا تھا, امریکہ کو اور سعودی عرب کو یہ پرابلم تھی. اب اگر سعودی عرب بنا لیتا ہے عرب ممالک کے اندر, تو سعودی عرب بھی ایز اے ایک بیلنس آف پاور, ابھی ہم بیلنس نہیں کر رہے, ابھی ان کا پلڑا بھاری ہے. اس سائڈ ڈیفینیٹلی اسرائیل کے پاس ہے, امریکہ کے پاس ہے, وہ پھر مل کے ریجن کو آپریٹ کریں. اب ریجن کو پورے کو سمجھ آ گئی ہے کہ بھائی یہ جو کرائے کی ہم نے سیکیورٹی لی ہوئی تھی نا امریکن سے. لیکن ایک گل سنو میری, پاکستان کے پاس بھی ایک ہی ایٹم بم نہیں ہے, دیر آر ملٹیپلز آف اٹ. جی جی جی, ہم بیچ بھی سکتے ہیں سر. ہم تو میڈم ہم تو شاید ہائیڈروجن ٹیکنالوجی کی طرف جا رہے ہیں, جو دنیا کو ابھی شاید سمجھ آنے میں ٹائم لگے گا. ہم نیوکلیئر کے بعد ہائیڈروجن ٹیکنالوجی جو ہے اس کا ایک کوریا نے اور ڈفرینٹ کنٹریز نے اس کے ایکسپیریمنٹس کیے ہوئے ہیں. اچھا, تو ویسے بھی اگر ہم سعودی عرب میں جا کے اگر ہماری کوآپریشن ہوتی ہے, ہم وہاں پہ بیسز بناتے ہیں, ان سب کو سپورٹ کرتے ہیں, تو وہ پلس پوائنٹ ہے کہ ہم اسرائیل کے اوپر بیٹھ کے اس کی گردن کے انویجلنس کر سکتے ہیں. سر آپ کے پاس یہ جو گلوب پڑا ہے, میں چاہتی ہوں آپ اس کو ذرا یہاں ہمارے فریم میں شیئر کریں. جی جی, یہ جی سعودی عرب میں اس کو, اب پاکستان اور سعودی عرب کا ڈسٹینس دیکھ لیں, اس سے سعودی عرب کے بالکل یہاں پہ جو ہے نا وہ اسرائیل ہے. تو پاکستان کا جو شاہین 3 میزائل ہے نا, وہ سعودی عرب میں بیٹھ جائے بغیر بھی یہاں سے فائر کر سکتے ہیں. اور اگر یہاں سے دیکھا جائے جی جی, تو میں دیکھ سکتی ہوں دنیا پہ کدھر کر کے اٹیک کیا جا سکتا ہے. بالکل کیا جا سکتا ہے, میری رینج میں ہے, یعنی پاکستان کے رینج میں ہے. پاکستان کا جو شاہین 3 ہے نا, وہ اس کی رینج ہے 3300 کلومیٹر. اچھا, اور وہ اسرائیل پار بھی کر کے جا سکتا ہے. جی, اسرائیل پار کر کے جو آگے سمندر شروع ہو رہا ہے چھوٹا سا, اس کے اندر بھی جا کے وہ گر سکتا ہے, مطلب وہاں پہ بھی پہنچ سکتا ہے. تو اسرائیل کا ڈسٹینس ہے پاکستان سے بھی, یہاں سے لاہور سے بیٹھ کے کریں آپ کا کوئی 2700 کا آئے گا. اچھا, آپ اس کو مزید آگے لے جائیں, پاکستان کی جو ملٹری وہ نیوکلیئر انسٹالیشنز ہیں وہ کہاں کہاں پہ کسی کو بھی نہیں پتا, لیکن ڈیفینیٹلی وہ کہیں نہ کہیں اسرائیل کو دیکھتے ہوئے ایک ویسٹرن سائڈ پہ بھی. اسرائیل کو تو ایران کی سائٹس کا نہیں پتا تھا, اور ایران نے اپنے سارے چیزوں کو محفوظ رکھا اور اسے منتقل بھی کرتا رہا, تو پھر یہ کہاں پاکستان کو چیلنج کر پائیں گے, یہ تو نہیں کر سکتے. نہیں, یہ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ بنا رہے ہوتے ہیں نا, تو سب کو, جیسے کوئٹہ پاور پلانٹ ہے, سب کو پتا ہے کہ وہاں پہ ایک کام ہو رہا ہے, لیکن جب وہ بن جاتا ہے نا تو اس کو تھریش ہولڈ دی جاتی ہے جہاں سے فائر کیا جاتا ہے اس میزل کو, اس کے لیے تو پھر آپ چھپا کے کرتے ہیں نا, وہ تو کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ کہاں پہ ہو رہا ہے. لیکن کچھ ممالک ایسے ہیں جیسے امریکہ ہے, رشیا ہے, چائنا, ان کے پاس وہ ٹیکنالوجیز موجود ہیں کہ وہ پتہ ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں کہ یہاں سے بھی فائر ہو سکتا ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ جی پاکستان اس ساری اس میں سے فائدہ کیا حاصل کر سکتا ہے, کہ پاکستان کے 2 پرابلمس ہیں سب سے بڑے. پاکستان کو کیا فائدہ ملے گا یہ ایگریمنٹ کرنے کے بعد, دس از اے کوسچن. یس, اور وہ کیا ہے کہ جی پاکستان کا ایک اکنامک پرابلم ہے, بڑے عرصے سے چلتا آ رہا ہے, سنس 1947. اچھا, جو بھی گورنمنٹ آئی ہے اس نے یہی کہا ہے کہ جی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, ہم ڈوب گئے, ہم مر گئے, قرضے زیادہ لینے پڑتے ہیں. ایک وقت آیا تھا ہم نے اپنے قرضے اتار دیے تھے, لیکن دوبارہ شروع ہو گیا. بالکل, یعنی یہ ہمارا ذاتی مسئلہ ہے. ذاتی مسئلہ ہے.
ਘਰ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹਰ ਘਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜੀ। ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਚੀज़ें आप ਤੇ लेके ਨया ਮਕੀਨ ਆਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਨਵਾਂ ਕਟੋਰਾ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। नहीं, एक और भी मसला है ना कि अब मैंने ये फ़ोन ले लिया है ना, तो अब मेरी ख्वाहिश होगी कि इससे आने वाला अगला मॉडल भी लूँ, तो खर्चा जेब में बेशक आप बढ़ेगा ना। मुझसे किराया लेकर नया मोबाइल खरीदें, तो यही तो उधार कर रहे लेके, हैं, सॉरी किराया नहीं, उधार लेकर। यही तो हम कर रहे हैं। हम अपने अखराजात जो हैं वो IMF से लोन लेके वही चलाने की कोशिश कर ਤੇ रहे हैं। ਹੁਣ ਇਸ ਡੀਲ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਕਿस्तान ਨੂੰ ਕੀ ਲੱਭਣਾ है? देखें, आपका पेट्रोल है, जब आपने अमेरिका के खिलाफ इंडिया के खिलाफ वॉर लड़ी ना 1971 वाली, तो उसमें सऊदी अरब ने हमें तेल भी दिया, पैसे भी दिए, तो हम उस जंग में किसी जगह स्टैंड करते रहते। उसके बाद जब 2001 आया तो सारी दुनिया को पता चला, हमने वो बॉम्ब कर दिया, ब्लास्ट कर दिया, चागी में वो धमाके हुए, तो पूरी दुनिया को पता चल गया कि जिनके पास, तो फिर सऊदी अरब ने उस वक्त भी बड़े अच्छे टाइज बनाने की दोबारा कोशिश अब की। सऊदी अरब के साथ जब ये मुआहिदा हुआ है तो पाकिस्तान को इससे क्या फ़ायदा मिलने वाला है? पाकिस्तान को उसमें से दो चीज़ें मिल सकती हैं। एक तो आप जो है वो अपना जो पहले लोन चल रहा है उसको आप पे रोल मज़ीद आप आगे बढ़ा देंगे। दूसरा ये है कि आपको $3 अरब जो पिछले दिनों उन्होंने दिए थे रिजर्व्स के लिए, आप उसको मज़ीद कंटेन कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं 2-4 सालों के लिए। अच्छा। प्लस आपको ऑयल जो है वो बड़ा सस्ता मिल जाएगा सऊदी अरब से, और उसके बाद आपकी उस रीजन में प्रेजेंस बड़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। ठीक है। और पाकिस्तान की मिलिट्री चूँकि उसकी ये एक स्ट्रेटजी है, डेफिनेटली आपकी जितनी भी फॉरेन पॉलिसी है, सिक्योरिटी बेस्ड आपकी फॉरेन पॉलिसी है शुरू से, तो उसका उसके अंदर बड़ा एक रोल है। तो आपकी मिलिट्री माइट जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी ना, आप किसी भी जगह पे दुनिया, अमेरिका इसी वजह से तो हर जगह पे पंगा ले रहा है। कभी वो उधर गल्फ़ में पहुंच जाता है, ये सीरियन वॉर है, फिर उसके बाद इराक वाली वॉर आपने देखी, फिर साउथ अमेरिका में आपने देख लिया। यानी ये दो महाज हैं जहाँ पर पाकिस्तान ज़्यादा स्ट्रेंथन हो सकता है। नाजरीन, इस पर और भी बात करनी है, लेकिन एक ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिए। उमर, जैसा कि आप जानते हैं कि राहील शरीफ की क़यादत में सऊदी अरब ने ऑलरेडी एक इस्लामी इत्तेहाद फ़ौज बनाई हुई है जिसका काम है तहफ़्फ़ुज़ देना इस्लामी ममालिक को जब ज़रूरत पड़े, मगर अभी तक उस फ़ौज का इस्तेमाल नहीं किया गया। और अभी जो एग्रीमेंट हुआ है पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान, ये इस बात को एक बार फिर से इस पर मोहर ज़ब्त करता है कि पाकिस्तान हरमैन शरीफैन की सिक्योरिटी करेगा, उसका मुहाफ़िज़ है। लेकिन अब ये होगा कैसे? जो मुआहिदे के टर्म्स थे वो तो आप मुझे बता चुके हैं, लेकिन मुझे बताएं कि फ़ौजी कितने उसके अंदर एलोकेट किए जाएंगे? कि इतनी फ़ौज होगी पाकिस्तान की और सऊदी अरब की, या पाकिस्तानी फ़ौजी सऊदी अरब जाने वाले हैं, या सिर्फ ट्रेनिंग फ़राहम करेंगे, या जब सऊदी अरब को ज़रूरत पड़ेगी तो पाकिस्तान अपना एटम बॉम्ब भी यूज़ करेगा, पाकिस्तान यहाँ से अपने जेट्स भी फ्लाई करेगा सऊदी अरब के लिए, या वहाँ पर कोई बेस बनेगी? क्या है रियलिटी, वो मुझे बताएं। अच्छा, इसमें ना ये फेजेस में चलेगा। अच्छा। पहले में आपने MOU साइन कर लिया, दूसरे में इसका प्लान लेआउट किया जाएगा कि पाकिस्तान क्या असिस्टेंस देगा सऊदी अरब को, और उसके बदले में सऊदी अरब पाकिस्तान को क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड करेगा। अच्छा, नंबर 1, अगर पाकिस्तान एक प्लान देता है कि जी हमने इसी जगह पे यहाँ पे रडार और डिफेंस सिस्टम इंस्टॉल करना है, ठीक है, उसके लिए पूरी एक टीम होगी, ट्रेनिंग होगी जो पाकिस्तान से वहाँ पे जाएगी, वहाँ के सोल्जर्स को ट्रेन करेगी, वहाँ पे जो भी उनकी डिवीज़न होगी या वहाँ जो भी उनकी कोर ट्रेनिंग करवाई जाएगी, उनको तैयार करेगा। पाकिस्तान खुद भी वहाँ पे मौजूद होगा। फिर स्ट्रिप्स बनाई जाएंगी जिनके ऊपर आप ट्रेनिंग देंगे उनको, मतलब जेट्स पाकिस्तान के या चाइना के साथ मिल के। आपको इसमें एक और चीज़ भी है कि इसमें मुमकिन तौर पे हो सकता है आने वाले वक्तों में कि चाइनीज़ टेक्नोलॉजी का इन्फ्लुएंस भी नज़र आ जाए आपको उस रीजन में। अच्छा। क्योंकि जो पाकिस्तान ने J-10C वाला एक्सपेरिमेंट कर लिया, PL-15 मिसाइल वाला, उसके बाद पूरी दुनिया जो है ना वो अमेरिकन की बजाय चाइनीज़ टेक्नोलॉजी को ज़्यादा देख रही है। ठीक है। अच्छा, तो वो पाकिस्तान का उसमें ऑलरेडी जो पूरी दुनिया में चाइना के साथ अगर कोई कनेक्टेड है जो उनकी टेक्नोलॉजी को दैट इज पाकिस्तान अच्छा समझता है, और चाइना से पहले पाकिस्तान चाइना के मिसाइल्स को इस्तेमाल कर रहा है। और चाइना ने जो अभी अपनी वो डिस्प्ले किया ना अपने आर्टिलरी, अपने वेपन्स का, तो अमेरिका को भी एक दफ़ा कान हो गए कि यार ये चीन तो हमें टक्कर दे रहा है। बिल्कुल, उनका जो है वो इंटरकॉन्टिनेंटल और कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल उसके जो है बॉम्बर को भी मात दे देगा। यस, वो गालबन J-20 उसका है। तो अब इसमें ये है, उसके बाद ट्रेनिंग्स वगैरह होंगी, और फिर पाकिस्तान की जो मिलिट्री अभी तक 2000-3000 लोग वहाँ पे मौजूद हैं पाकिस्तान के, उसकी तादाद बढ़ जाएगी वहाँ पे। फिर 1967 से लेके अब तक पाकिस्तान ने कोई 10,000 के करीब उनकी जो है मिलिट्री को ट्रेन कर चुके हैं। ठीक है, तो उसकी तादाद में भी इजाफा होना शुरू हो जाएगा। अच्छा, ये जो आपने अभी बात की ना OIC लेड अलाइंस जो है उसकी, जो जिसको अभी भी राहील शरीफ साहब कर रहे हैं,
اب وہ ایک ٹائم میں ضرورت محسوس ہوئی، وہ بنا، لیکن اس کے بعد کوئی اس کے اوپر افیکٹو ورکنگ نہیں ہوئی. اس وقت تک اتنی تھریٹ پرسیو بھی نہیں کی گئی تھی ہاں جو اب ہوئی ہے. اسرائیل نے جو اب قطر پہ اٹیک کیا نا، کہ امریکہ کی امبریلا کے انڈر ہونے کے باوجود اسرائیل نے اس پہ اٹیک کیا، تو اب عرب ممالک کو سمجھ آ گئی ہے کہ اب ہمیں اس او آئی سی کو افیکٹو کرنے کی ضرورت آ گئی، پیش آ گئی. اسی لیے فوراً او آئی سی کا اجلاس بلایا. اب یہ جو امریکہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان اکارڈ ہو گیا ہوا ہے ایگریمنٹ، اس کے بعد او آئی سی کی ملٹری کے اوپر پراپر کام کیا جائے گا. ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں ہم اس ملٹری کو دیکھیں گراؤنڈ انویژن کے لیے یوز ہوتا ہوا، جیسے ابھی اسرائیل کر رہا ہے فلسطین کے اندر، انہوں جی نے جی گراؤنڈ انویژن سٹارٹ کر دی ہوئی ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس او آئی سی کے اندر کچھ ایسی چیز نکلتی کہ متفقہ طور پر سب لوگ کچھ ایسا کرتے کہ اسرائیل کو پتہ چلتا کہ بھائی یہ غلط کر دیا. مگر ایسا ہوا نہیں. وہ اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں، قطر کا اپنا ہے، سعودی عرب وہ کا تو اپنا امریکہ ہے. کو انکریج کرتے ہوئے نظر آئے کہ اسرائیل کو انہوں نے سمجھایا کہ بھائی آپ نے دوبارہ اٹیک نہیں کرنا، اور امریکہ کام کر رہا ہے امن کے لیے تو وہ سمجھا لے گا، لیکن ہم کچھ پائیدار نہیں کر پائے. او آئی سی کے اجلاس سے ہم کچھ نکال نہیں پائے. کچھ اور نکلے نہ نکلے، لیکن پاکستان کے لیے بڑا کچھ نکلا ہے وہاں سے، اور میرا خیال ہے یہی ہماری جو پٹاری میں سے وہ نکلا ہے نا، ہمیں سمیٹ کے لے آنا چاہیے پاکستان. امریکہ نے ایک بڑی غلطی کر دی ہے. امریکہ کو شاید اس بات کا علم نہیں تھا کہ اسرائیل کو اگر ہم پرمیشن دے دیں قطر پہ اٹیک کرنے کی، تو اس کے ذہن میں یہ نہیں چل رہا تھا کہ بعد میں یہ اسلامی اتحاد بن جائے گا. اس میں سے پاکستان اور سعودی عرب جو اکارڈ اور جو کانٹریکٹ کریں گے وہ اس کے ہائیڈرا ہیڈڈ آنے والے ٹائم میں وہ ہائیڈرا ہیڈڈ ہوگا. اس کے 5-6 فرنٹ ہوں گے اور ویسٹرن کو ان سے کنفرنٹ کرنا پڑے گا، اور وہ بڑا مشکل ہو جائے گا امریکہ کے لیے. ایک امریکن نیٹو اور ایک پاکستانی نیٹو. ایک پاکستان اور سعودی عرب لیڈ نیٹو، او آئی سی وہی ہے جو انہوں نے بنا لی ہوئی ہے. تو اب اس کے بعد یہ سچویشن اس ریجن میں بیٹھے ہوئے اسرائیل کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ہو جائے گی. اچھا، پھر ایک اور چیز ہے اس کے اندر، جو پاکستان کی وارفیئر اور ایئر ٹیکنالوجی ہے نا، وہ بھی شفٹ ہونے جا رہی ہے، سعودی عرب کو ملے گی. لیکن یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ کس طرح چلتا ہے، کیونکہ اس ٹائم میں پاکستان کو صرف اور صرف اگر ضرورت ہے تو وہ فائنینشیل سپورٹ کی ہے، اور وہ اسٹرانگسٹ سپورٹ اگر سعودی عرب پاکستان کو پرووائڈ کرتا ہے تو دین میرا خیال ہے کہ آنے والے 5-7 سالوں میں 10 سالوں میں اس ریجن کی جو پالیٹکس ہے، جیو پالیٹکس، وہ چینج ہوتی نظر آ رہی ہے. اس اور میں پاکستان اس کی قیادت کرتا ہوا نظر آئے گا. عمر بشیر، تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور ہمارے ساتھ یہ انسائٹس شیئر کیے کہ ابھی جو معاملات طے پائے ہیں سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان. دیٹ واز ویری انسائٹ فل، تھینک یو. اور ناظرین، آپ نے جانا کہ پاکستان آنے والے وقتوں میں، ہم پہلے کہا کرتے تھے ایشین ٹائیگر، مگر اب اس کا جو عملی مظاہرہ آپ دیکھ رہے ہیں نا سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان معاہدہ، اور پھر آنے والے وقتوں میں اس میں دیگر اسلامی ممالک کی شمولیت، اور پھر کس طرح یہ ٹکر دیں گے ویسٹ کو، کس طرح وہ جو الائنس امریکہ نے بنایا تھا کچھ ممالک کو تحفظ دینے کے لیے، اس کے مقابلے میں پاکستان کس طرح قیادت کرے گا ان اسلامی ممالک کی، تو یہ بات واضح ہے کہ پاکستان آنے والے وقتوں میں ریجنل ٹائیگر ہوگا. اور نہ صرف یہ سیکیورٹی فراہم کرے گا، بلکہ میں یہ پہلے بھی کہتی ہوں کہ سیکیورٹی اور اکانومی یہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اور میں نے ایک کتاب بھی پڑھی تھی، دا رائز اینڈ فال آف گریٹ پاورز. اس میں کہیں یہ لکھا تھا کہ یہ دونوں کو ساتھ چلنا ہوتا ہے. تو سیکیورٹی کے معاملات تو آپ پاکستان کے دیکھ ہی رہے ہیں، مگر آنے والے وقتوں میں پاکستان وڈ آلسو بی دیٹ اکنامک گیم چینجر، کیونکہ یہ کنیکٹیوٹی فراہم کرنے جا رہا ہے اور سی پیک ہمارے پاس ہے. سو دا گراؤنڈ از ویری کلیئر. آپ یہ تمام چیزیں خود سے بھی وٹنس کر رہے ہیں کہ کس طرح معاہدے جا رہے ہیں پاکستان کے لیے، کس طرح حالات موافق ہو رہے ہیں، اور کس طرح پاکستان بھارت کے علاوہ پوری دنیا کو ٹکر دے سکتا ہے. تو دیٹ واز ریئلٹی اینڈ آل فرام آور سائڈ. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.